बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। ट्रंप की जीत को लेके बहुत सारे दावे किए गए, कोई खत लिखेंगे, कोई दबाव डालेंगे, फिर यहाँ पे स्पेकुलेशंस हुई। अब कहा जा रहा है, कभी कहा जाता है जी इमरान खान को जबरदस्ती सऊदी अरब ले जाया जाएगा, कभी कहा जाता है जी बाहर के ऑप्शन देंगे, वो नहीं मानेंगे तो अगर बाहर से कोई कॉल आई भी तो हम कह देंगे देखिए हम तो तैयार हैं, लेकिन वो नहीं मान रहे। फिर कल जो द गार्डियन ने स्टोरी छापी, उनके मुताबिक फौज कह रही है हमारा किसी किस्म का इमरान खान से डील करने का कोई इरादा नहीं है। फिर सोहेल वड़ाइच का वो दावा जिसमें वो कहते हैं कि जनाब इलेक्शन के फौरन बाद इमरान खान को अडियाला जेल से बनी गाला मुंतकिल करने की पेशकश की गई और उनसे कहा गया कि धांधली के ऊपर कमीशन भी बना देते हैं, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, जब तक मेरा मैंडेट वापस नहीं होगा तो मैं इसके अलावा कोई बात नहीं करूंगा। ये सारी वो चीजें, लेकिन अब डेवलपमेंट क्या है कि जैसे ही ट्रंप आए हैं तो अभी ट्रंप ने ओथ तो नहीं लिया, लेकिन उनके ओथ के साथ क्या कुछ होगा या क्या फर्क पड़ेगा वो तो एक बात की बात है। लेकिन आज एक नई डेवलपमेंट है और वो डेवलपमेंट ये है कि अमेरिका से एक बार फिर इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया गया है और इस सिलसिले में जो अमेरिका के 46 कांग्रेस के अरकान हैं उन्होंने इमरान खान की हिमायत में या इमरान खान की रिहाई के लिए जो एक और खत लिखा है और उसमें डिमांड की गई है कि इमरान खान को रिहा किया जाए। इससे कबल जो है 60 के करीब जो अरकान है जिसमें दोनों पार्टीज यानी डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स शामिल थे, उन्होंने भी खत लिखा था और सदर जो बाइडेन को खत लिख के कहा था कि इमरान खान को रिहा किया जाए, जिसका मतलब यह है कि अमेरिका के ऐवानों के अंदर या अमेरिका के अंदर जो है वो मुसलसल ये बात हो रही है। और ऐसे में जब ये बात हो कि आप जो है क्या कहते हैं कि इमरान आपका आईएमएफ का डेलीगेशन भी हो और वहां पे रिजीम चेंज होने वाला मैटर भी हो, तो मेरा ख्याल ये है कि फिर आप उस चीज को डिले या डिनाई नहीं कर सकते, कहीं ना कहीं आपको जो जवाब है वो देना पड़ेगा। तो ये दूसरा खत है जो 15 नवंबर को अमेरिकी सदर के नाम लिखा गया है और उसमें अरकान ने बाकायदा दस्तखत करके ये कहा है कि उनको रिहा किया जाए। अब और इससे पहले ये मुतालबा किया गया था कि न सिर्फ रिहाई का मुतालबा किया जाए बल्कि पाकिस्तान से इन राइटिंग पूछा जाए कि इमरान खान और बाकी पॉलिटिकल जो कैदी हैं वो किस हालत में है। और उसके साथ ये भी कहा गया था कि जो हमारे एम्बेसडर हैं यानी अमेरिका के यहाँ पे जो एम्बेसडर हैं वो अडियाला जेल जाएं और इमरान खान की सेहत से मुतालिक जो है वो चेक करें। अच्छा, अब इमरान खान को लेके मैंने आपको आज बताया था कि सबसे पहले लाहौर के जो जज हैं उन्होंने तकरीबन जो है ये किया कि जो 9 मई के को लेके उन्होंने कहा कि इमरान खान मौके पे मौजूद नहीं थे। फिर पुलिस वालों के ऊपर उन्होंने सवालात उठाए कि भाई आप कहते हैं कि हमने साजिश सुनी तो आपने सुन के अपने अफसरान को क्यों नहीं बताया। ये बहुत सारे सवालात जो थे। फिर उन्होंने पुलिस के ऊपर सवाल उठाया कि आपने 1 साल के बाद गिरफ्तारी क्यों डाली। फिर उन्होंने कहा कि आप जज जो थे उनके सामने दलाइल नहीं दे रहे थे क्योंकि आपके पास कुछ था नहीं। तो उन्होंने आज 4 केसेस के अंदर इमरान खान की जो जमानतें हैं उसका हुआ, बाकी 8 में भी हो जाएगी, लेकिन उस दिन वो केस थे। आज लाहौर में एक और इस किस्म की डेवलपमेंट हुई है और ये 9 मई से रेलिवेंट है और मेरे ख्याल से ये तहरीक इंसाफ के बयानियों को लेके जो 9 मई को लेके कहते हैं ये उनके लिए बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू इसको मानना चाहिए कि इमरान खान की जमानतों के बाद आज हुआ ये है कि 9 मई की तहकीकात करने वाली जो जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम है यानी जो JIT है उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो 16 कारकुनान हैं उनको बेगुनाह करार दिया है। और जैसे ही उनको बेगुनाह करार दिया तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं या कारकुनान हैं उन्होंने अपनी जो बुरी जमानतें हैं वो अदालत से वापस ले ली हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अब उन्हें जरूरत नहीं है जब उनको ऑलरेडी डिक्लेयर कर दिया गया। तो लेकिन ये एक सिनेरियो जरूर है। अब इसका मतलब ये नहीं कहा जा सकता कि आप ये कहें कि तहरीक इंसाफ की या एस्टैब्लिशमेंट की डील हो रही है तो उस डील के नतीजे में सब कुछ हो रहा है। जाहिर है कि टाइम लगा है आपको, जब आप बयानिया टीवी के ऊपर या वैसे बनाते हैं सियासी तो आप बना सकते हैं, लेकिन जब कोर्ट ऑफ लॉ में जाते हैं तो कोर्ट ऑफ लॉ जो है वो आपको पूछती है। आप इन जजेस को छोड़ दीजिए, आपको याद है 5-9 मई के लोगों की जमानतें हुई थी सुप्रीम कोर्ट से और सुप्रीम कोर्ट में बताया यह गया था कि वो एक जो कांस्टेबल था उन्होंने चक्री के ऊपर जो इंटरचेंज है वहां पे इमरान खान को साजिश करते हुए सुन लिया था। तो जजेस ने सवाल उठाया था और वहां पे भी तो ये इतने झोल है उस कहानी के अंदर, या जब आप उसको साबित करने की बारी आती है तो उसमें फिर जाहिर है जजेस ताबड़तोड़ सवालात करते हैं, एविडेंस मांगते हैं, तो वो चीजें हो नहीं पाती। अब इस सब के बीच में जब ये भी चीजें हो रही हों और फिर आपने देखा कि जो तोशा खाना वाला मैटर है उसके अंदर जब नैब खुद कहे, उनके प्रोसिक्यूटर अमजद परवेज साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने ये कहा कि हम मानते हैं कि इमरान खान को गलत सजा हुई है। अब ये अलग बात है कि उसमें वो स्मार्टली प्ले कर रहे हैं कि जी गलत सजा तो हुई है तो आप सजा सस्पेंड ना करें या इमरान खान को बरी ना करें, आप केस रिमांड बैक कर दें। लेकिन तहरीक इंसाफ कहती है भाई रिमांड बैक क्यों करें? जब नवाज शरीफ की बारी आई थी तब भी नैब ने कहा था कि रिमांड बैक कर दें, तो क्या इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामिर फारूक साहब ने रिमांड बैक किया था? नहीं रिमांड बैक किया था
نا تو آپ نے ان کو بری کیا تھا, تو آپ اسی فارمولے کے تحت بری کریں. اور اس کے اوپر میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ اس طرح سے اگریسولی اپروچ نہیں اپنا رہی. عمران خان نے کل پرسوں بات کی تھی, انہوں نے کہا جی پروسیکیوٹر جنرل جو ہیں وہ استعفیٰ دیں, چیئرمین نیب استعفیٰ دیں, ان ججز کا احتساب کیا جائے جنہوں نے غلط سزا دی ہے. اور آج فیصل چودھری یہی بات کر رہے تھے. ایک تو جو عمران خان کے وکیل ہیں ان کا عمران خان کو نکالے اڈیالہ سے, اور اڈیالہ سے نکال کے آپ لے کے جائیں بنی گالہ, ان سے مذاکرات کریں, وہ سسٹم کے اسٹیک ہولڈر ہیں, ان سے بات کریں, تبھی سسٹم میں سے کوئی حل نکل سکتا ہے. اور اس کے ساتھ جو چیئرمین نیب ہیں اور جو پروسیکیوشن والے ہیں وہ سارے کے سارے استعفیٰ دیں کہ آپ نے ملک کے سابق وزیر اعظم کو غلط سزا دی ہے. تو یہ وہ بہت ساری باتیں ہیں. اچھا, آج دو ڈیولپمنٹس اور ہیں. ایک 9 مئی کو لے کے جی ایچ کیو کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فرد جرم عائد ہو سکتی ہے. تو جو جی ایچ کیو حملہ کیس ہے اس میں عمران خان سمیت جو دیگر لوگ ہیں ان کے اوپر فرد جرم عائد نہیں ہو سکی. وکلا کے دلائل مکمل ہو گئے ہیں, اور 25 نومبر کو آئندہ سماعت پر جو سرکاری وکلا ہیں وہ ملزمان کی بریت کی درخواستوں کے اوپر دلائل دیں گے. اور تحریک انصاف کے وکیل جو فیصل ملک ہے انہوں نے کہا کہ سازش کے عنصر کے متعلق ایک کہانی لکھی ہوئی ہے, اور شہادت کے پیرامیٹرز کے مطابق کوئی شہادت موجود نہیں ہے. ایسی شہادت جو سرگودا کی انسداد دہشت گردی عدالت مسترد کر چکی ہے وہی شہادت یہاں پہ پیش کی جا رہی ہے. اچھا, اس کیس کے اندر آج ہم نے دیکھا کہ لایا گیا شاہ محمود قریشی کو. شاہ محمود قریشی جب اقتدار میں تھے تو ایون تحریک انصاف والے بہت سارے سوالات اٹھاتے تھے, اس طرح چودھری پرویز لائی کو بھی لے کے, لیکن جس طریقے سے انہوں نے دلیری کے ساتھ جیل کاٹی ہے, جس طریقے سے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے رہے ہیں, یہ بہت سارے سیاسی کارکنان کے لیے ایک سبق بھی ہے, مثال بھی ہے کہ مشکل وقت آتے ہیں. ظاہر ہے آپ ہر وقت اقتدار نہیں ہو سکتا, وزارتیں نہیں ہو سکتی, وزیر اعظم نہیں آپ ہوتے, جیلیں بھی ہوتی ہیں, مار کٹائی بھی ہوتی ہے, کاروبار بھی تباہ ہوتے ہیں, فیملی سفر کرتی ہے, بہت کچھ ہوتی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر وقت صرف پروفٹ نہیں ہوتا, گھاٹے کا سودا بھی ہوتا ہے. لیکن شاہ محمود قریشی نے یہ ثابت کیا کہ وہ عمران خان کے ساتھ لائل تھے, جو ان کے حوالے سے چیزیں کی جاتی تھی, وہ جو کل تک دعوے کرتے تھے, جہانگیر ترین, علیم خان, پرویز خٹک, وہ سب نکل گئے. لیکن شاہ محمود قریشی کھڑے رہے. اس دوران ان کو ان کی فیملی کو کیا کچھ سفر کرنا پڑا وہ ایک تاریخ ہے. لیکن آج شاہ محمود قریشی کو لایا گیا اسی کیس کے اندر, تو انہوں نے کہا کہ جی پہلے سائفر کیس میں اڈیالہ جیل میں پڑا ہوا تھا, اب 9 مئی کے جھوٹے کیسز میں کوٹ لکھپت میں پڑا ہوا ہوں, لیکن جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا ہوں, اور جہاں پڑا تھا وہیں پڑا ہوں. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی نے ایک بار پھر اس قسم کی کسی بھی صورتحال کے حوالے سے انکار کیا ہے کہ وہ عمران خان کو چھوڑ سکتے ہیں یا ادھر سے ادھر جا سکتے ہیں. بالکل بھی نہیں ہے. اور سچی بات تو یہ ہے, صرف تحریک انصاف کے شاہ محمود قریشی نہیں ہے, ہر وہ شخص جو عمران خان کے ساتھ کھڑا رہا اس کا قد کاٹ پولیٹیکلی آج کہیں کا کہیں ہے. آج تمام وہ لوگ نام لیتے جائیں, جہانگیر ترین سے شروع کریں, پرویز خٹک تو کہتے تھے کہ مجھے کوئی مائی کا لال روک نہیں سکتا وزیر اعلیٰ بننے سے, لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ ان کے خاندان کا کوئی فرد جیت نہیں پایا. کل تو ایون یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ ابھی یہ جو حالیہ ضمنی بلدیاتی الیکشنز ہوئے ہیں وہ وہاں سے بھی ہار گئے. تو عمران خان نے نوجوانوں کے اوپر ہاتھ رکھا, وہ جیت گئے, اور بڑے بڑے جو الیکٹیبلز تھے وہ پٹ گئے. اب اس کے اوپر یہ چیزیں تو ہمیں نظر آئیں گی. ایک چیز اور ہے, اور نواز شریف اور مریم نواز جنیوا سے لندن پہنچ گئے تھے, اور میاں صاحب بڑے کل رنجیدہ تھے اور کہہ رہے تھے ہمارے سے جنرل فیاض اور جنرل باجوہ نے کیا کچھ کیا, ہمیں تانے دیے جاتے ہیں, ہمیں کس بات کے تانے دیتے ہیں. تو آج وہ روانہ ہوئے ہیں نواز شریف اور مریم نواز دونوں پاکستان کے لیے. تو 24 نومبر کے احتجاج سے متعلق سوال کے جواب میں کہا کہ جو آپ نے کہا وہی سمجھتا ہوں, یعنی جو سوال ہوا ان کا جی میں بھی یہی سمجھتا ہوں. اور سوال وہاں پہ کیا ہوتے ہیں, ہمارے دوست ہیں وہ میڈیا والے جو مختلف چینل سے وابستہ ہیں, وہ اتنے جملے مکمل کرا رہے ہوتے ہیں کہ کل تو ایون ایک جو بڑے چینل کے کوئی رپورٹر تھے ان کو لے کے انہوں نے کہا میاں صاحب نے کہ میں آپ کو مستقبل میں آزاد کشمیر کا صدر بنتے ہوئے دیکھ رہا ہوں. تو وہ تو ظاہر خوش ہوں گے. تو میاں صاحب اور مریم نواز جو ہیں وہ لندن سے روانہ ہوئے ہیں, جبکہ مولانا صاحب جو ہیں وہ بھی لندن میں تھے, تو وہ بھی لندن سے روانہ ہو گئے ہیں, لیکن مولانا صاحب ابھی دبئی جائیں گے. اب یہ لندن میں کیا کھچڑی پکی ہے یہ خیر آنے والے دنوں کے اندر پتہ چلے گا. جہاں قاضی فائز عیسیٰ بھی تھے, پھر ہم نے دیکھا کہ خواجہ آصف بھی گئے ہوئے تھے, پھر وہ ایک بڑے چینل کے رپورٹر بھی تھے, اور مولانا صاحب بھی تھے. تو یہ آنے والے دنوں کے اندر معاملات جو ہیں تھوڑے سے کلیئر ہوں گے. تو یہ اب تک اپڈیٹس سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.